बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। तो व्यूअर्स, मैं हूँ डॉक्टर मारिया और आपके साथ टीवी नेक्स्ट की रमज़ान ट्रांसमिशन तहज़ीब रमज़ान के साथ। उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और आप सब के रोज़े जो है बखैरियत गुजर रहे होंगे। रहमतों भरा महीना है, बरकतों भरा महीना है और कुरान पाक के नुज़ूल का महीना है, मग़फ़िरत का महीना है। इतने सारे इस जो है महीने में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का करम है उम्मत मुस्लिमा के लिए। सो आज की नशियात आपके लिए ख़ुसूसी तौर पर है और इसमें हमारे साथ आज के पैनल में जो लोग इनवाइटेड हैं मैं उनसे आपका तारुफ़ कराना चाहती हूँ। सबसे पहले मिस आयशा हैं जो कि फ़ेमस नातख़्वां हैं। उसके बाद मिस मरियम ज़ीशान हैं, ये भी फ़ेमस नातख़्वां हैं माशाअल्लाह। सर एहसन फ़रीद पराचे साहब हैं, हम आपको प्रोग्राम में वेलकम कहते हैं। ये लकी टेक्सटाइल के लीगल एडवाइज़र हैं और बहुत सारा काम कर रहे हैं। NGO है इनकी अपनी, हमदर्द पाकिस्तान। और इसके अलावा अभी मुझे बता रहे थे कि फायर सेफ्टी के हवाले से भी जो है ट्रेनिंग का आगाज़ करने जा रहे हैं ये। और इसके अलावा बहुत सारी सोशल एक्टिविटीज़ में आप जो है पार्टिसिपेट करते हैं, कंट्रीब्यूट करते हैं। पाकिस्तान का एक बड़ा नाम है। साथ ही मेरे मौजूद हैं मोहसिन जाफ़री जो कि बहुत फेमस नातख़्वां भी हैं, मनक़बर भी पढ़ते हैं, नोहा ख़्वां भी। तो मैं आपको भी खुशामदीद कहती हूँ अपने प्रोग्राम में। तमाम गेस्ट को मैं खुशामदीद कहती हूँ इस रमज़ान भरे जो है वो रमज़ान के बाबरकत महीने में टीवी नेक्स्ट की ट्रांसमिशन तहज़ीब रमज़ान में। जी, तो हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। सर एहसन फ़रीद से हम पूछना चाहेंगे कि आप जो मुझे फायर सेफ्टी के हवाले से बता रहे थे, क्योंकि अभी गुल प्लाज़ा में जो एक इंसिडेंस हुआ जिसने पूरी कौम को सौगवार कर दिया और हमारी दुआ है कि ऐसा इंसिडेंस पाकिस्तान की तारीख़ में कभी दोबारा दोहराया ना जाए। तो उसके लिए हमें प्रिकॉशनरी मेजर्स लेने की बहुत शदीद ज़रूरत है। आपका इस हवाले से क्या प्लान है? अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर मारिया, शुक्रिया आपका। और तहज़ीब रमज़ान में टीवी नेक्स्ट का प्रोग्राम वाकई में रमज़ान की रहमतों को समेटे हुए है और यकीनी तौर पे ज़्यादातर मजहबी मेहमान आपने बुलाए हैं इस दौरान। आज आपने मुझे भी बुलाया, बहुत शुक्रिया। देखिए, फायर सेफ्टी या कोई भी ऐसा जो सेफ्टी रिलेटेड ट्रेनिंग हो, उसमें हमने देखा हादसा की वजह आवाम की आगाही ना होना। अभी गुल प्लाजा देखें या जितने भी माजी में हादसा हुए हैं, इन तमाम की वजूहत के पीछे लोगों का ना आगाह होना, पता ना होना कि क्या करना, ये सबसे ज़्यादा अहम मरहला रहा। अच्छा, हम जिस फील्ड में वाबस्ता हैं तकरीबन 2 डिकेड से ज़्यादा हो गए और भी बहुत सारे लोग हैं जो इसकी नॉलेज भी रखते हैं और ट्रेनिंग भी देते रहते हैं अपने इदारों में। तो अपनी मदद आपके तहत एक सोच आई और एक ख्याल आया कि हम क्यों ना अपने शहर को खुद ही बचाएं, खुद ही आगों में बचना है तो खुद आगे आना है। इस सिलसिले में कुछ वॉलंटियर हजरात से बात हुई और उन्होंने कहा कि हम अगर अपने इदारों में मसरूफ़ भी हैं तो हफ्ता और इतवार का दिन जब हम अवेलेबल होते हैं तो ये टाइम हम एज अ स्टार्टिंग पॉइंट शुरू करते हैं, फिर बाद में देखते हैं किस तरह से। अभी आपके पास फ़िलहाल कितने लोग रजिस्टर्ड हो गए जो ट्रेनिंग के लिए इंटरेस्टेड हैं? हम इसके लिए पूरी वीडियो हमारी लॉन्च होने जा रही है जिसमें तमाम अवेयरनेस रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस दिया हुआ है। हमारे टारगेट ऑडियंस में सबसे ज़्यादा डोमेस्टिक लोग हैं जो हाई राइज बिल्डिंग में रहते हैं, वो मॉल जो पब्लिक प्लेस पे वाक़ हैं, उन तमाम को हम पहले कवर करना चाहते हैं। कंपनीज़ में, डिपार्टमेंट्स में, ऑर्गेनाइजेशन में सेफ्टी की अवेयरनेस और सेफ्टी के अरेंजमेंट्स हैं, जो बिल्डिंग्स हैं, जो मार्केट्स हैं, आम पब्लिक प्लेसेस हैं, वहाँ पर ये चीज़ों की कमी भी नज़र आती है। तो हमें ऑन करना पड़ेगा, शहर हमारा है, मुल्क हमारा है, लोग हमारे, तो क्यों ना इस सफ़र को शुरू किया जाए, ये ख्याल था। और जैसे कि आपने कहा कि सोशल एक्टिविटीज़ के ज़रूरी नहीं कि आप जो है पर्टिकुलरली कोई डोनेशन की बेस पर एक्टिविटीज़ करें। देयर आर सो मेनी एक्टिविटीज़ विच यू कैरी आउट विद योर जिसमें आपकी नॉलेज के बेस पर भी जो आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं और लोग हैं, सर्व कर सकते हैं, आपकी कम्युनिटी है, कुछ भी करने के लिए आगे बढ़े, लोग साथ देते हैं, इनिशिएटिव चाहिए होता है। तो मैं इस चीज़ को ज़्यादा बिलीव करता हूँ। नहीं, बहुत अच्छी आपने बात की कि हमें लोगों को अवेयरनेस देने की बहुत ज़रूरत है, लेकिन
سر جب اتنے لارج اسکیل پر جب یہ فائر کا ایک کوئی بھی انسیڈنس ہوتا ہے اور وہ پھیلتے ہی چلے جاتے ہیں تو فائر بریگیڈ بھی ہمارے پاس آتے ہیں لیکن وہ بھی ناکام ہو جاتے ہیں آورس کے آورس کام کرنے کے باوجود بھی وہ فائر کو جو ہے ایکسٹنگوش نہیں کر پاتے اس کو ختم نہیں کر پاتے. تو اس حوالے سے ہمیں جو ہے وہ ویل اکوپڈ ٹیکنالوجی کا استعمال کرنا ضروری ہے. فائر ایکسٹنگوشر پراپرلی جو ہوتے ہیں ان کو یوز کیا جائے اور صرف ہائیڈرا کے ذریعے نہیں آپ فائر کو جو ہے وہ ختم کر سکتے. فائر ایکسٹنگوشر میں کچھ اس طرح کے پاؤڈرز ہوتے ہیں, کاربن ڈائی آکسائڈ ہوتی ہے جو کہ وہ اس کو ختم کرتی ہے. سو ویل اکوپڈ ٹریننگ دینا بھی بہت ضروری ہے. ڈاکٹر ماریہ 3 مرحلے ہیں. پہلے مرحلے میں ہمارا گیپ انالیسس ہے, جہاں ہم جا رہے ہیں وہاں پہ کیا ارینجمنٹ ہیں, سائنٹیفکلی ویل نون ہے, گیپ انالیسس کرنا ہے کہ کیا ہے اور کیا کرنا ہے. نمبر 2 لوگوں کی آگاہی ہے جیسے میں نے بتایا. نمبر 3 پھر اس کو ویلیڈیٹ کرنا ہے کہ جو ارینجمنٹ پرووائڈ کیے, جو اویئرنیس دی گئی, کیا وہ ریل سیل کے ذریعے آر دے ریڈی ٹو ہینڈل اینی ایمرجنسی. یہ پورا ایک پیٹرن ہے, پورا سیفٹی کا ایک پروٹوکول ہے جو فالو کیا جائے گا اسٹینڈرڈ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کے مطابق ہے. اور اتنا زیادہ آپ بڑھ ہی نہ سکے. میں یہ کہتی ہوں کہ فائر ڈیٹیکٹر فائر الارم لگے ہوئے ہوں کہ ذرا سا بھی جو ہے وہ اسموک کہیں پر ہو تو فوراً وہ ڈیٹیکٹ ہو جائے, فائر الارم جو ہے وہ بچ جائیں. کیونکہ ہم نے جو ہے میں سائنٹسٹ ہوں تو ہم نے ریسرچ ورک کے دوران ہماری تو بہت فریکوینٹلی یہ ٹریننگ ہوئی ہے. فائر الارم کی ٹریننگ ہمارے ایوری منتھ ہوتی تھی اور ہمیں اس میں یہ ٹرین کیا جاتا تھا کہ جیسے ہی فائر الارم بجیں, فائر الارم اسی ٹائم جو ہے وہ رنگنگ اسٹارٹ کرتے ہیں جب وہ اسموک کو ڈیٹیکٹ کرتے ہیں. کہیں پر تھوڑا سا بھی اسموک ہوگا نا وہ فوراً جو ہے وہ فائر الارم جو ہے وہ رائزنگ اسٹارٹ ہو جائے گی کیونکہ وہ اسموک ڈیٹیکٹرز ہوتے ہیں. تو پھر آگ بڑھنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ود ان فلیش آف سیکنڈس آپ پوری کی پوری بلڈنگ خالی کر دیتے ہیں. اور جہاں پر گاڈ فاربڈ تھوڑی بہت فائر ہوتی ہے تو فائر ایکسٹنگوشر جو ہوتے ہیں وہ آرام سے اس کو جو ہے وہ ختم کر دیتے ہیں. تو یہ ٹریننگ ہونا بہت ضروری ہے, لوگوں کو اویئرنیس ہونا بہت ضروری ہے. آپ ایک اچھا کام کرنے جا رہے ہیں, پورے شہر کے لوگ امید ہے اس کو جو ہے سیکھنے کی کوشش کریں گے اور اویئرنیس لینے کی کوشش کریں گے. تھینک یو. میں مس مریم کی طرف بڑھتی ہوں اور ان سے درخواست کرتے ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کوئی خوبصورت سا کلام جو ہے پیش کریں. میں قصیدہ خدا شریف پڑھنا چاہوں گی. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. محمد سید الکونین والثقلین. محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجم. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. وہ محمد فخر عالم بادشاہ انس و جاں سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم. ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہم. عرض کی جبریل نے اے شاہدی محترم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم. نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے. کوئی یوسف سے
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. درود ان پر سلام ان پر یہی کہنا خدا کا ہے. درود ان پر سلام ان پر یہی کہنا خدا کا ہے. خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی علیہ کا ہے. وہی سردار عالم ہے, وہی غمخوار امت ہے, وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے. شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا راسي الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بہت خوبصورت آواز میں بہت خوبصورت کلام مریم نے پڑھا, اور ایک سما بن گیا ناظرین یہاں پر جب یہ قصیدہ بردہ شریف پڑھا گیا ہے. اور قصیدہ بردہ شریف خصوصی میں نے مریم سے ریکویسٹ کی تھی کہ پڑھنا ہے, کیونکہ اس کے بہت سارے فضائل ہیں. یہ جس جگہ پڑھا جاتا ہے وہاں پر فیوز و برکات کا نزول ہوتا ہے, اور ہے بھی رمضان کا مہینہ, اور تہذیب رمضان ہماری ٹرانسمیشن ہے. تو اب ہم تھوڑی دیر بعد وقفے کی طرف چلیں گے, اس کے بعد پھر دوبارہ اپنے پینل کو جوائن کریں گے اور ان سے نعتیں بھی سنیں گے اور مختلف باتیں بھی کریں گے. سو ملتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.